Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum guys. Welcome to my YouTube channel. आज ही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक वीडियो लेकर आया हूँ। तो इन वीडियोस में वो गैरुल्लाह से मांगना, मदद मांगना, ये इस्लाम के अक़ीदे के ख़िलाफ़ करार दिया है। ये वाकई दुरुस्त है। बाकी आप इन लोगों के वीडियोस ज़्यादा देखते हैं जो आप उनको पसंद करते हैं, इनकी बयानत ज़्यादा सुनते हैं जो आपको मुतासिर करते हैं। ऐसा मुझे भी हुआ। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियोस में अक्सर देखता हूँ और उनकी जो दलाइल देते हैं कुरान के हवाले से, हदीस के हवाले से, वो मुझे बहुत ही ज़्यादा मुतासिर करते हैं। आज फिर इनका एक वीडियो लेकर आया हूँ जो मज़ीद इंशाल्लाह आप लोगों को भी इम्प्रेस करेगा। आप लोग सुन ले और सुनकर मुझे बताए कमेंट के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, मैसेंजर के थ्रू। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इनके मज़ीद वीडियोस लेकर आएंगे जो आप लोगों की ईमान को पुख्ता करेंगे। मज़ीद टाइम ताख़िर के बगैर हम वीडियो की तरफ जाते हैं। जी, क्वेश्चन नंबर 14 है हमजा भाई का रावलपिंडी से। वो पूछ रहे हैं कि बरेलवी कहते हैं कि सूरत फातिहा में आया है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, तो दूसरों को भी तो तारीफ़ की जाती है, तो इसी तरह आप किसी और से भी मदद मांग सकते हैं, वो जायज़ है। तो इसके बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? जी, मैं समझ गया हूँ। बरेलवी और शियों का मसला ये है। ये सिर्फ बरेलवी नहीं कहते, ये शिया भी मैं देख रहा हूँ ये इस तरह की बातें कर रहे हैं। इससे आप इन लोगों का इल्मी लेवल और कुरान के इल्म का अंदाजा कर लें। और ये लोग दावा करते हैं कि हम जी कुरान हमारे बुजुर्गों को आता था। जिन लोगों का इल्मी लेवल ये है कि वो ये कहते हैं कि जी सूरतुल फातिहा के स्टार्ट में आया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, तो इसके बाद हम मखलूक की तारीफ क्यों करते हैं? तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के बाद भी हम मखलूक से भी मदद मांगेंगे। मतलब ये इसमें से कहां से रिजल्ट निकलता है? अल्लाह के बंदों, इसको आप लॉजिकली समझे। कुरान में है कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, कोई शक नहीं। तो कुरान ही हमें बता रहा है ना कि अंबिया की भी अल्लाह ताला ने तारीफ की है, अपने नेक बंदों की भी तारीफ की है। यानी कुरान ने मुकदमा बता दिया कि जब हम ये कहते हैं तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, तो इससे मतलब ये है कि जो मखलूक के अंदर भी जो सिफात पाई जाती हैं उनके पीछे भी अल्लाह ही की सिफत है। अगर हम किसी खूबसूरत फूल को देख के सुभान अल्लाह कहते हैं, तो हम उस फूल की तो तारीफ करते ही करते हैं, उसके बनाने वाले की तारीफ करते हैं। अंबिया इकराम की अल्लाह ताला ने तारीफ की है। ईसा इब्न मरियम के बारे में आया वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा। बिल्कुल। अब आ जाए इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो इसमें आया अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तो फिर आपके रूल के तहत तो इबादत किसी और की भी होनी चाहिए। कहेंगे नहीं, इबादत नहीं होनी चाहिए। देखा, मैं दाढ़ के नीचे ले लिया। इनको मसला दूसरे हिस्से से है, इय्याका नस्तईन से। उन्हें कहा ना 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 ना, कुरान में तो आया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। लिहाजा जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से आपने मुराद ये लिया था ना कि जो मखलूक की तारीफ है वो भी अल्लाह ही की तारीफ है, तो यहां भी फिर वही मतलब लो ना कि मखलूक की इबादत भी अल्लाह ही की इबादत है। कोई ईसा इब्न मरियम की इबादत करे तो गोया वो अल्लाह ही की इबादत कर रहा है। साथ ही ठूस हो जाएंगे। आप लोगों का इलाज इंजीनियर के पास है, क्योंकि इंजीनियर आपकी गुमराही में ही जवान हुआ है अल्लाह के फजल से। जैसे वो सराय सीना में जब बनी इसराइल 40 साल तक भटकते रहे ना, तो वो जो सराय सीना में जो लोग पैदा हुए थे ना, वो 40 साल के अंदर वो रेगिस्तान के टफ माहौल के आदी थे। उन्होंने फिर जाके यरूशलेम को फतह किया था। बूढ़े बाबों से नहीं हुआ था। उन्होंने कहा मूसा जा तू और तेरा खुदा जाके लड़े, तो हज़रत मूसा की बदवा फिर उनको लग गई। वो 40 साल तक भटकते रहे। तो अल्लाह का शुक्र है, मैं भी इन भटके हुए लोगों में से ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे उठाया। और मैं आपको बता रहा हूँ, ये कहेंगे नहीं अगले जुज से है, तो पहले तो आपका मुकदमा खत्म हो गया। अब आ जाए जो इय्याका नस्तईन है, उसमें से भी हम कहते हैं कि जो जुज दुरुस्त है वो तो दुरुस्त है, वो कुरान में आया है वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, बुराई में ना करो। तो कुरान खुद बता रहा है कि आपने एक दूसरे की मदद करनी है। कुरान ये कहां बता रहा है कि जो बंदा मर के कब्र में चला गया उससे आपने मदद मांगनी है?
یعنی اگر آپ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ سے نیسلے کی ایک بوتل تو مانگ لوں گا اور آپ مجھے لا کے دے دیں گے، لیکن شیخ عبد القادر جیلانی کے مزار کے پاس بیٹھ کے میں انہیں کہوں گا مجھے نیسلے کی بوتل دیں، مجھے نہیں دے سکتے، یہاں سے بھی نہیں دے سکتے، وہاں سے بھی نہیں دے سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اسباب میں نہیں آ رہے۔ تو یہ جو چیز ہے جو ایاک نستعین ہے وہ ہے دعا، دعا صرف اللہ ہی سے ہوگی۔ جو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مدد والا معاملہ ہے وہ تو اس میں نہیں آتا۔ بالکل ہم بھی کہتے ہیں، کب آتا ہے؟ امی سے روٹی مانگیں، بالکل ٹھیک ہے، مری ہوئی امی سے تو نہیں روٹی مانگنی نا آپ۔ نہیں جی شہید زندہ ہے، شہید زندہ ہے تو اس کی بیوہ نکاح کیوں کرتی ہے؟ زنا کر رہی ہوتی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، وہ زندہ اللہ کے حضور ہے، دنیا کے اعتبار سے تو اس کی بیوی بیوہ ہی ہے کیونکہ وہ مر چکا ہے۔ ہاں تو شہید زندہ بھی ہے اور شہید مردہ بھی ہے۔ مردہ اس لیے ہے کہ اس کی بیوی پھر زنا نہیں کر رہی۔ جعفر طیار کی بیوی اسما بنت امیس نے جو ابوبکر سے شادی کی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین، تو وہ انہوں نے شادی کی تھی کیونکہ ان کا خاوند مر گیا تھا، اگرچہ کہ خاوند غزوہ موتا میں شہید ہوا ہے، اور بخاری میں ہے کہ انہیں جنت میں 2 پار دیے گئے، ان کے بازو کٹ گئے تھے حضرت علی کے بھائی کے، اور پھر حضرت ابوبکر فوت ہوئے تو اسی عورت کے ساتھ حضرت علی نے نکاح کیا، اسی لیے محمد بن ابی بکر کی پرورش حضرت علی نے کی ہوئی ہے۔ تو یہ دھوکے دیتے ہیں، الفاظ کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ اس دن سے ڈر جائیں کہ گوروں کو اردو آ جائے اور ان کے تماشے دیکھیں جو بریلوی اور شیعہ لگاتے ہیں، یا خدا نخواستہ یہ لوگ انگریزی سیکھ جائیں تو پھر سب زیادہ میمز اگر بننی ہے تو بریلوی اور شیعہ لوگوں کی بننی ہے، جو یہ قرآن و سنت کے ساتھ مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، ان کی میمز بنے گی، جس طرح آج کل ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ میمز بنا رہے ہیں ان کی۔ تو جو اصل چیز منع ہے وہ ایاک نستعین ہے، دعا آپ نے اللہ سے کرنی ہے، جو آپ دعا کے طور پہ کرتے ہیں۔ بارش کون برساتا ہے؟ اللہ۔ ڈیوٹی کس کی؟ فرشتوں کی۔ لیکن اگر آپ فرشتوں سے دعا مانگیں گے مشرک ہو جائیں گے۔ بے شک اللہ نے ڈیوٹی بھی لگائی ہوئی ہے، مانگنی آپ نے اللہ سے، اور ظاہر ہے سارے ہی اللہ سے ہی مانگتے ہیں۔ اور قرآن میں جو سورۃ النمل کی آیت نمبر 62 ہے، جو شیعہ کے صبح شام کے اذکار میں ہے، اَمَّن یُجِیبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَیَکْشِفُ السُّوءَ وَیَجْعَلُکُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو مصیبت اور پریشانی میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے اور اس سے اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے جس کی یہ کوالٹی ہو؟ قلیلا ما تذکرون، بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ جس کے بارے میں تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ تم اس سے دعا کرو گے اور وہ تمہاری دعا کو سنے گا، گویا تم نے اسے خدا مان لیا۔ تو یا علی مدد یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد کا مطلب ہے گویا آپ نے انہیں خدا مان لیا، بھلے آپ اللہ کا بندہ کہہ کے بھی کریں، کیونکہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 76 میں آیا کہ عیسیٰ نہ تمہارے نقصان کے مالک ہیں اور نہ نفع کے، بلکہ اس سے بھی سخت بات آئی، کانا یا گلان طعام، وہ دونوں ماں بیٹا عیسیٰ اور ان کی ماں مریم روٹی کھایا کرتے تھے۔ تو جو روٹی کا محتاج ہے وہ تمہارے نقصان اور نفع کا مالک نہیں ہو سکتا۔ تو چاہے عیسیٰ کو کوئی معبود مانے چاہے اللہ کا بندہ مانے، اللہ نے کہہ دیا کہ یہ روٹی کے محتاج ہے اور نفع نقصان کے مالک نہیں۔ اگر عیسیٰ اور ان کی ماں کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں تو عبد القادر جیلانی تو شاہی کوئی نہیں۔ نیکسٹ۔ گائز اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتی ہے کہ اللہ کے سوائے کسی غیر اللہ سے مدد مانگنا یہ اسلام کے عقیدے کے خلاف ہے۔ ہاں اگر وسیلے سے کہتے ہیں نا یا اللہ مجھے فلان انبیاء رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے، اہل بیت کے واسطے، صحابہ کرام کے واسطے مجھے فلان چیز دے، یہ شاید میرے خیال میں درست ہوں گے۔ باقی ہم کسی بھی مزارات میں جا کر، درگاہ میں جا کر یا مختلف ایسے مقدس یعنی مقدس جگہوں پہ جا کر ہم یعنی منگتا شروع کرتے ہیں اس جگہ سے یا اس قبر والے سے، تو یہ ٹوٹلی رونگ ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید اور بھی ویڈیو لے کر آؤں گا، تب تک کے لیے اللہ دین کے بان